बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, इस दुनिया में डरावनी और दुख भरी लाखों ख़बरें मौजूद हैं और हर दिन के साथ ऐसे वाक़यात की तादाद में इजाफ़ा होता चला जा रहा है। लेकिन आज भी अच्छे लोग इस दुनिया में मौजूद हैं और आज की कहानी एक ऐसे ही बच्चे के बारे में है। यकीनन ये कहानी आपकी राय बदल देगी। नाज़रीन मोहतरम, टेडी स्टालर्ड अपनी क्लास में पढ़ने वाले बाकी बच्चों से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ था। वो ना तो अपनी क्लास में पढ़ने वाले दीगर बच्चों से बात करता था और ना ही उनके साथ खेलता था। उसके कपड़े भी हमेशा मैले कुचैले ही रहते थे और ऐसा लगता था कि उसने कभी भी अपना यूनिफॉर्म धोकर नहीं पहना। अलग थलग रहना और गंदा यूनिफॉर्म पहनना तो एक तरफ, लेकिन टेडी अपनी टीचर मिस थॉम्सन के साथ भी बड़े ही उखड़े और रूखे लहजे में बात करता था। अक्सर तो वो काफ़ी देर खामोश ही रहता और अगर वो जवाब भी देता तो कुछ इस अंदाज में कि उसे सुनने वाले को गुस्सा आ जाए। और ऐसा लगता था कि टेडी का दिल तो बच्चा है लेकिन उसका दिमाग बूढ़ा हो चुका है। अगरचे ये टीचर अपने सारे स्टूडेंट्स को यही कहती थी कि तुम सब मेरे लिए बराबर हो, लेकिन जब भी टेडी की नोटबुक की बारी आती तो वो उस पर अपने सुर्ख पेन से बुरे अल्फाज लिखकर अपने दिल की भड़ास निकाला करती थी। इसी वजह से ही टेडी दूसरे बच्चों के बराबर कभी भी नंबर नहीं ले पाया। टेडी के स्कूल में हर बच्चे के रिकॉर्ड के लिए उसकी एक फ़ाइल बनाई जाती थी जिसमें उसकी साबका टीचर के रिमार्क्स और उसकी कारकर्दगी दर्ज होती थी। टेडी की टीचर ने जैसे ही उसकी फ़ाइल को देखा तो उसने उसकी फ़ाइल को उठाकर एक साइड पर रख दिया, लेकिन सबसे आखिर में उनने टेडी की फ़ाइल को उठा ही लिया। और जैसे ही उनने इस फ़ाइल को पढ़ा तो उनको समझ आई कि टेडी असल में बड़ा मुज़ाहिया, समझदार और दूसरे बच्चों के साथ घुलने मिलने वाला लड़का है, लेकिन अपनी माँ की मौत के बाद वो चुप चुप सा रहने लग गया है। उसका बर्ताव अब ऐसा हो चुका था जैसे वो इस दुनिया में रहना ही नहीं चाहता था। अब टीचर को मुकम्मल तौर पर समझ आ चुकी थी कि उसके दिल पर क्या बीत रही होगी और साथ ही उनको अपनी तमाम तर गलतियाँ भी महसूस हो चुकी थीं। इससे भी दुख देने वाला वाक़या तब हुआ जब सारे बच्चे क्रिसमस के मौके पर मिस थॉम्सन के लिए गिफ्ट लेकर आए मासवाए टेडी के। सबके ही गिफ्ट एक बेहतरीन और चमकदार रैपर में लिपटे थे। जब सब बच्चे जा चुके तो टेडी मिस थॉम्सन से अकेले में मिला और उनको एक गिफ्ट दिया। उसका गिफ्ट बिल्कुल भी एक गिफ्ट जैसा नहीं लग रहा था। उसका गिफ्ट एक अखबार के टुकड़े में लिपटा था। उन्हें अखबार को खोला तो अंदर मिस थॉम्सन को एक ब्रेसलेट मिला जिसके ऊपर नकली हीरे जड़े थे और वो भी अब गिरने वाले थे। इसके अलावा इसमें एक परफ्यूम की बोतल भी उनको मिली जो कि आधी से ज़्यादा खाली थी। टीचर ने टेडी का तोहफ़ा बहुत खुशी से कबूल किया और टेडी के सामने ही उसने वो ब्रेसलेट अपने बाजू पर पहना। इसके बाद टेडी वहाँ से चला गया। टेडी के जाने के बाद ये टीचर वहाँ बैठकर पूरे 1 घंटे तक रोई। इस दिन के बाद से उसने टेडी पर ख़ास ध्यान देना शुरू कर दिया। अब टेडी भी इतना खुश नज़र आता था जैसे उसे एक नई ज़िंदगी और जीने की वजह मिल चुकी हो। साल के आखिर तक टेडी क्लास का सबसे बेहतरीन स्टूडेंट बन चुका था। अचानक टेडी स्कूल गया और तकरीबन 1 साल बाद मिस थॉम्सन को उसका एक ख़त मौसूल हुआ जिसमें लिखा था कि आप इस दुनिया की बेस्ट टीचर हैं। कई साल तक टेडी अपनी टीचर को ख़त लिखकर उनको अपने हालात के बारे में आगाह करता रहा। एक ख़त में उसने मिस थॉम्सन को बताया कि मैं ग्रेजुएशन कर चुका हूँ और जल्द ही एक लड़की से शादी करने वाला हूँ। उसने ये भी लिखा कि मेरे वालिद का भी हाल ही में इंतकाल हुआ है और मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगी अगर आप मेरी शादी में शिरकत करें। ख़त की आखिरी लाइंस पढ़ते हुए मिस थॉम्सन को टेडी के इस तोहफे की हकीकत का भी अंदाज़ा हुआ। टेडी ने उसमें लिखा था कि मेरे लिए ये बात बहुत खुशी का बायस होगी अगर आप मेरी शादी पर मेरी माँ की जगह आकर मुझे दुआएं दें। टीचर उसकी शादी में चली गई और टेडी उनसे मिलकर बेहद खुश हुआ और सबके सामने खड़े होकर उसने ऐलान किया कि मिस थॉम्सन इस दुनिया की बेहतरीन टीचर हैं। इसके साथ ही टेडी ने उस तोहफे का राज भी खोला और उसने बताया कि जो ब्रेसलेट और परफ्यूम उसने मिस थॉम्सन को दी थी वो उसकी मरहूम माँ की थी और वो तब से ही मिस थॉम्सन को अपनी माँ की नज़र से देखता है। ये अल्फाज सुनकर इस टीचर को बेहद खुशी भी हुई और उसको दिल ही दिल में एक बार फिर से इस बात का एहसास भी हुआ कि उसको किसी भी बच्चे के साथ इम्तियाजी सलूक रवा नहीं रखना चाहिए। टेडी की शादी हो चुकी थी और मिस थॉम्सन दिल में एक नई खुशी को लिए वापस अपने घर लौट चुकी थीं। यकीनन टेडी का वो तोहफ़ा एक सस्ती सी पैकिंग में लिपटा था, लेकिन उसके अंदर टेडी ऐसी चीज़ें पैक करके अपनी टीचर के लिए लाया था जिनकी कोई भी इंसान कीमत अदा नहीं कर सकता था, क्योंकि वो ब्रेसलेट उसकी माँ लगाती थी और वो परफ्यूम उसकी माँ की इस्तेमाल की हुई थी और यही 2 चीज़ें टेडी की माँ की निशानियाँ थीं। नाज़रीन मोहतरम, अगरचे कैमेडन पिलेंट नाम का ये बच्चा बहुत ज़्यादा लायक नहीं था, लेकिन आज तक उसके वालिद को उसकी पढ़ाई के बारे में स्कूल से कोई ख़ास कंप्लेन मौसूल नहीं हुई थी। लेकिन नई क्लास में वो जब से गया था उसके बाप को ये अंदाज़ा हो रहा था कि वह पढ़ाई में कमज़ोर होता चला जा रहा है। उसे समझ नहीं आ रही थी कि अचानक से मेरे बच्चे को क्या हो गया कि वह पढ़ाई में इतना बुरा हो गया है।
ایک دن جب وہ گھر آیا تو اس کی کاپی پر اس کی اسکول کی ایک ٹیچر کی طرف سے اس کے باپ نے ایک نوٹ لکھا ہوا پڑھا، جسے پڑھنے کے بعد اس کے باپ کو شک سا ہوا کہ کہیں یہ ٹیچر ہی میرے بچے کی کمزوری کی وجہ تو نہیں بنی۔ اس نوٹ میں لکھا تھا کہ اس بچے کی حالت افسوسناک اور قابل رحم ہے، اس نے 3 منٹس میں صرف 13 سوالوں کا جواب دیا ہے۔ اس کے باپ کرس کو بھی یہ نوٹ پڑھ کر اپنی بے عزتی محسوس ہوئی۔ ایلیسا باؤنیک نام کی یہ ٹیچر اسکول میں کئی سالوں سے پڑھا رہی تھی اور اسکول میں اس کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ وہ ایک بڑی ہی خڑوس ٹیچر ہے اور اس کو متاثر کرنا بڑا ہی مشکل تصور کیا جاتا تھا۔ کیمیڈن کو بھی یہ ٹیچر پڑھاتی تھی اور اس سال کیمیڈن کے ساتھ اس ٹیچر کی بالکل بھی نہ بن پائی۔ اس کے باپ کو بھی یوں لگ رہا تھا کہ کیمیڈن نے جو بھی کچھ کیا ہے وہ غلط ہی کیا ہے، اور جب بھی وہ کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کو اس کی ٹیچر کی طرف سے لکھ کر بے عزتی کی جاتی ہے، جس میں اس کی ٹیچر بڑے ہی سخت الفاظ استعمال کرتی تھی۔ اس ٹیچر کی منفی نکتہ چینی کا اس بچے کی شخصیت پر بڑا ہی منفی اثر پڑ رہا تھا۔ اس کے باپ کو کیمیڈن کی کتاب پر اس کی ٹیچر کی طرف سے لکھے گئے ان الفاظ کو پڑھ کر بے حد غصہ آیا۔ اس کو یوں لگ رہا تھا کہ اس کی ٹیچر اس کے بیٹے کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نکال رہی ہے، اور اگرچہ وہ بھی چاہتا تھا کہ اس کا بچہ اسکول میں اچھی طرح پڑھے، لیکن اسے یہ بات بڑی ہی اچھی طرح سمجھ آ چکی تھی کہ اس کی ٹیچر کا یہ رویہ اس کے بیٹے کو بہت ہی زیادہ نقصان پہنچا رہا تھا۔ اگر اس کی ٹیچر مس باؤنیک کی طرف سے یہ حرکت پہلی بار ہوئی ہوتی تو یقیناً اس کے باپ کو اتنی زیادہ تکلیف نہ ہوتی، لیکن چونکہ اس کی ٹیچر اس سال میں ایسے کئی ایک نوٹ بھیج چکی تھی جس سے اس کے باپ کے لیے یہ اندازہ کرنا مشکل نہیں تھا کہ اس کے بیٹے کی ٹیچر اس کے ساتھ اب ذاتی حد تک نفرت کرتی ہے۔ اب اس کے باپ نے بھی ٹھان لی تھی کہ اس کو ہر حال میں اس ٹیچر کو سبق سکھانا ہے۔ اس نے ٹیچر کی اس زیادتی کو عام عوام تک پہنچانے کے لیے فیس بک پر یہ سارا معاملہ پوسٹ کیا۔ اس کو تب بے حد حیرت ہوئی جب یہ پوسٹ دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی۔ عوام کی کمنٹس یہی تھیں کہ اس ٹیچر نے اس بچے کو اس بری طرح بے عزت کر کے اس کی عزت نفس کو مجروح کیا ہے۔ اب اس بچے اور اس کے والد کو کچھ حد تک حوصلہ ملا تھا اور وہ مزید کوئی ایکشن نہیں لینا چاہتے تھے، لیکن انٹرنیٹ اس معاملے کو اب ختم نہیں ہونے دے رہا تھا۔ اسی اثنا میں کسی شخص نے ایک آن لائن پیٹیشن شروع کر دی جس میں اس نے اس ٹیچر کو اسکول سے نکالنے کے بارے میں لکھا۔ کرس کو اندازہ نہیں تھا کہ عوام اس کی اس معاملے میں اتنی زیادہ سپورٹ کرے گی اور اس کی اور اس کے بچے کی کہانی اتنے زیادہ لوگوں کو متاثر کر پائے گی۔ اب پیٹیشن کے معاملات زیادہ سنجیدہ ہوتے جا رہے تھے اور اگر اس ٹیچر نے خود کو بچانے کے لیے کچھ نہ کیا تو یقیناً اس کا کیریئر جلد ہی ختم ہونے والا تھا۔ اب تک اس درخواست پر 9540 لوگ سائن کر چکے تھے۔ اب اس بچے کے والد کو بھی یہی لگ رہا تھا کہ اس عورت کو ٹیچر کی نوکری سے فارغ کیا جائے تاکہ ان بچوں کی تکالیف کا ازالہ ہو سکے جو کہ اس ٹیچر کے اس منفی رویے کا نشانہ بنے تھے۔ لیکن پھر اسی اثنا میں ٹیچرز کا ایک گروپ مس باؤنیک کی سائڈ لینے لگا اور ان کا موقف یہ تھا کہ اس نے جو بھی کیا ہے اس کی وجہ سے اس کو نوکری سے نکالنا کسی بھی طرح انصاف نہیں ہے۔ اگرچہ وہ بھی اس بات کو مانتے تھے کہ اس نے غلط کیا ہے، لیکن ان کا موقف تھا کہ یوں ٹیچر کو اس بات پر نوکری سے نکالنا نہیں بنتا بلکہ اس کی اصلاح کی جا سکتی ہے۔ بعض لوگوں نے تو اس معاملے سے توجہ ہٹانے کے لیے کرس کے خلاف ہی باتیں کرنا شروع کر دیں اور کہنا شروع کر دیا کہ بہتر یہ ہے کہ وہ فیس بک سے توجہ ہٹا کر اپنے بچے پر توجہ دے، اور اگر اس نے اپنے بچے کو ٹھیک سے گھر کا کام کروایا ہوتا تو ٹیچر کے لیے یہ سب کچھ لکھنے کی نوبت ہی نہ آتی۔ لیکن آخرکار ان تمام لوگوں کی آواز دب کر رہ گئی اور آخر تمام لوگ اس بات پر رضامند ہو گئے کہ اتنے چھوٹے بچے کی اس قدر روزانہ کی بنیاد پر تذلیل کرنا، اس کے ساتھ ذاتی حد تک اتر جانا یقیناً ایک ٹیچر کو کسی بھی طرح زیب نہیں دیتا۔ یہ بات بھی اب سامنے آ چکی تھی کہ مس باؤنیک جلد ہی ماں بننے والی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ یہ چڑچڑاپن ان کی طبیعت میں اسی وجہ سے ہی آیا ہو۔ لیکن یہاں ایک بات بڑی ہی غور طلب ہے کہ مس باؤنیک تب کیا کریں گی جب ایک دن وہ کرس کی جگہ ہوں گی اور کوئی ٹیچر ان کی اولاد کی عزت نفس یوں روزانہ کی بنیاد پر مجروح کرے گا۔ یقیناً کیمیڈن کی کہانی والدین اور اساتذہ دونوں کے لیے ہی ایک سبق ہے، اور بچوں سے جتنا پیار اور بہلا پھسلا کے کام لیا جا سکتا ہے اس کے مقابلے میں ان کو پریشان کر کے کسی بھی طرح ان کی اخلاقی پرورش ممکن نہیں ہو پاتی۔